इमरान खान तो बाज नहीं आ रहे, तीसरा खत लिखने का भी इंदिया दे दिया। अलीमा खान ने आके इमरान खान का पैगाम अवाम तक पहुंचाया और सुप्रीम कोर्ट को मुकम्मल तौर पर कोर्ट पैकिंग करके फतह कर लिया गया। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, आज हम आपको अलीमा खान साहबा की वो गुफ्तगू भी सुनाएंगे जो उन्होंने इमरान खान का पैगाम बार लेके आई हैं, वो आप सुनेंगे। इसके साथ साथ हम आपको जुनैद अकबर का वो बयान भी सुनाएंगे जो उन्होंने ख्वाजा आसफ के लिए दिया है। तो सबसे पहले हम शुरू कर लेते हैं जी सुप्रीम कोर्ट से। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर 6 नए जजेस जो है वो तैनात कर दिए गए हैं। तो सुप्रीम कोर्ट की भी जो है वो कोर्ट पैकिंग हो चुकी है। सबसे पहले हम सुप्रीम कोर्ट की बात कर लेते हैं। बाहर तो वकला जो हैं वो एहतजाज कर रहे थे, लेकिन अंदर याहिया अफरीदी जो थे वो अपना काम दिखा रहे थे और उन्होंने 6 जजेस जो हैं उनको अपॉइंट कर दिया और जो कोर्ट पैकिंग करनी थी सुप्रीम कोर्ट की वो भी हो गई। तो अब मुकम्मल तौर पर जो है वो अदलिया जो है उसने सिलेंडर कर दिया है और इस वक्त वो इस्टेब्लिशमेंट के आप अगर कहें तो उनके थंब के नीचे, अंगूठे के नीचे पूरी तरह उन्होंने उनको लिटा दिया है, पूरी सुप्रीम कोर्ट को। अलबत्ता सुप्रीम कोर्ट के जो कुछ जजेस थे उनके दरमियान तलब कलामी की भी बात हो रही है, लेकिन यहाँ शर्म की बात यह है कि एक तरफ यहाँ पर IMF का जो वफद आया हुआ है वो इन लोगों से मिलेगा और वो देखने ये आया था कि क्या यहाँ पर आइन और कानून के मुताबिक चीज़ें हो रही हैं, क्या जो यहाँ पे जजेस पॉइंट किए जा रहे हैं, ये जो आपने आइनी बेंच बनाया है ये अवाम के लिए इंसाफ दे सकेगा। और इसके ऊपर फिर आगे जाके जो जून के अंदर आपका एक रिव्यू होना है उसका जो है वो फैसला होगा। तो मुझे नहीं लगता, मैं पहले भी कहता रहा हूँ कि इस वक्त किसी को कोई फिक्र नहीं है कि यहाँ पे IMF का आपको मिलता है कर्जा कि नहीं मिलता, अवाम का क्या होगा, क्या क्या नहीं होगा। उसका हालत आपने देख ही ली कि किस तरह अवाम को घरों से उठाया गया, तोड़ फोड़ की गई जब इमरान खान ने कॉल दे रखी थी कि आपने बाहर निकल के 8 फरवरी पर ब्लैक डे मनाना है। तो ये चीजें इसी तरह चलती रहेंगी। अब इमरान खान की हमशीरा ने जो कहा है पहले वो सुन लें। दूसरा पैगाम उन्होंने भेजा है और वो कह रहे हैं कि आप चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को उन्होंने कहा कि आपने फैसला करना है कि आप डिक्टेटरशिप के साथ खड़े हैं या आप अपने लोगों के साथ खड़े हैं जिनको आपने इंसाफ देना है, आप जमहूरियत के साथ खड़े हैं, आप रूल ऑफ लॉ के साथ खड़े हैं और आप जो जुल्म हो रहा है उसके खिलाफ खड़े हैं। यह आपने फैसला करना है। ये फैसला अगर आप जब जमहूरियत के साथ खड़े होंगे और इंसानियत के साथ खड़े होंगे तो लोगों को इंसाफ मिलेगा, रूल ऑफ लॉ कायम होगा पाकिस्तान में। तीसरी चीज़ उन्होंने कहा है रेमिटेंसेस के बारे में, और वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए पैगाम है कि आपने देखें रूल ऑफ लॉ हमारी सुप्रीम कोर्ट के साथ क्या हो रहा है। उनको ये कहते हैं ना डिक्टेटरशिप के नीचे ले आए हैं। दूसरा, आपका वोट चोरी हुआ है, 1 साल हो गया है। उन्होंने वोट चोरी करके चोरों के हवाले जो जिसके ऊपर वो कहते हैं कि बाजवा साहब ने खुद कहा था, उनके ऊपर पूरे डोसियर्स पे पूरी फाइलें दिखाई थी कि इन लोगों ने कितना यहाँ पे पाकिस्तान से पैसा डाके डाले हैं, चोरी किया है। उन्हीं को जब आपके पास सारी इन्फॉर्मेशन मौजूद थी तो इनको PTI के वोट लेकर इनके हाथ में देकर इनको आपने क्यों अवाम के ऊपर जिनका मैंडेट चोरी हुआ था उन्हीं के ऊपर आपने इनको मसलत कर दिया। तीसरी चीज़ इंसानियत, ह्यूमन राइट्स, जो लोगों के साथ जेलों के अंदर भरे हुए हैं किस पाकिस्तानी हैं। आप पाकिस्तान की जमहूरियत बचाने के लिए आप यहाँ रेमिटेंसेस नहीं भेजें, क्योंकि यहाँ से पैसा जो डाके डाल के बाहर जा रहा है। बेहतर यह है कि आप पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए स्टैंड लें और यहाँ पे अपनी रेमिटेंसेस नहीं भेजें। 3 चीज़ें हो गई। चौथी सॉरी 2 चीज़ें हुई हैं, तीसरी बात बताता हूँ। तीसरा उन्होंने कहा है कि मेरे केसेस, उन्होंने कहा है कि मैं अपने केसेस का सामना इन्हीं जजेस के आगे करूँगा। ये जो भी चाहें हम इनसे ही इंसाफ, क्या पता कई जजेस आपको पता है कि खास लगाए जा रहे हैं ताकि इमरान खान को सज़ा मिले। वो कहते हैं मैं इन्हीं जजेस के सामने पेश होऊंगा, मैं कोई डील नहीं करूँगा। मैंने जो ख़त लिखा था चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को, वो डील के लिए नहीं लिखा था। मैंने उनको समझाने की कोशिश की है कि पाकिस्तान में हालात ऐसे हो गए हैं कि अगर आप आज एक पोल करेंगे तो आपको पता चलेगा कि फ़ौज के अंदर जो कॉन्फिडेंस है आवाम का वो कितना कम हो चुका है। नाज़रीन, आपने देखा कि इमरान खान की हमशीरा ने एक दफ़ा फिर जो है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कहा है कि रेमिटेंस मत भेजें, क्योंकि यहाँ पर जो आप रेमिटेंस भेज रहे हैं वो जमहूरियत को नुकसान पहुँचाने के लिए
اور اس طرح کی کوڈ پیکنگ کر کے اس طرح کا سارا نظام بنا کر اس ملک کو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ واحد ایک چیز ہے جس کے لیے اس وقت یہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کشکول لے کے پوری دنیا میں جا رہی ہے, لیکن ان کو پیسے نہیں مل رہے ہیں. اور یہ ایک ان کے لیے مشکل کی بات ہے. اگر ان کو پیسے بھی مل جائیں اور ریمیٹنس آتی رہیں تو پھر یہ اسی طرح عوام کا خون بھی کرتے رہیں گے, عوام پہ گولیاں بھی چلاتے رہیں گے, عوام کے اوپر مہنگائی کے بم بھی پھوڑتے رہیں گے. تو پھر آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے کہ ہمارا ملک جو ہے وہ ایک مارشل لا کی سچویشن سے بھی بدتر سچویشن میں چلا جائے گا, جو کہ جا چکا ہے. تو علیمہ خان صاحبہ نے اس کے علاوہ یحییٰ افریدی کے لیے جو عمران خان کا پیغام تھا وہ بھی انہوں نے دیا کہ ان کو انصاف کے ساتھ کھڑا ہونا ہے, یا ان کو اسٹیبلشمنٹ کی منشا کے مطابق اس سپریم کورٹ کو چلانا ہے. یہ فیصلہ انہوں نے کرنا ہے. اگر وہ عوام کے حق میں فیصلے کریں گے تو اس سے جو ہے وہ انصاف کا بول بالا ہوگا. اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ علیمہ خان صاحبہ نے کہی ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے ریٹائرڈ جنرل باجوہ کا جو پیغام عمران خان نے دیا کہ وہ ذمہ دار تھے اور انہوں نے کیا کیا وہ بھی آپ تک پہنچایا ہے. آخر میں ہم بات کر لیتے ہیں جناب جنید اکبر صاحب, جو عمران خان نے ایک بہت زبردست چوائس جو ہے وہ اس کو سامنے لے کے آئے ہیں, اور انہوں نے ایک کامیاب شو کیا ہے جس کے اوپر عمران خان نے جیل سے یہ پیغام بھی دیا ہے کہ پنجاب کے اندر, خیبر پختونخوا کے اندر اور بالخصوص کراچی کے اندر جو لوگ نکلے ہیں اس کو عمران خان نے اپریشیٹ کیا, اور انہوں نے کہا یہ ایک لمبی جنگ ہے اور یہ جاری رہے گی. تو جنید اکبر صاحب نے آج صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم پنجاب میں جلسہ کر کے دکھائیں, پنجاب میں نکل کے دکھائیں. تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہے, یہ میسج غالباً خواجہ آصف کی طرف تھا کہ اگر ماں کا دودھ پیا ہے تو ہمیں مینار پاکستان میں جلسے کی اجازت دو, پھر ہم آپ کو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر کے دکھا دیں گے. اب یہ ایک بہت بڑا چیلنج بھی ہے اور ایک چپیڑ بھی ہے, کیونکہ یہ لوگ مثلا مجھے یہ سمجھ نہیں آتی ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کے ساتھ تو بندے ہی کوئی نہیں نکلے, حکومت کے چمچے صحافی بھی کہہ رہے ہیں بندے نہیں نکلے. اور بے شرمو, اگر بندے نہیں نکلے تو تم نے لوگوں کے گھروں میں چھاپے کہاں پہ مارے ہیں, تم نے لوگوں کو گرفتار کہاں سے کیا ہے, اور اگر بندے نہیں نکلے تو تم لوگوں نے ایف آئی آر کن پہ دی ہے. ٹھیک ہے, ایف آئی آر بھی آپ نے لوگوں کے اوپر دی, سینکڑوں ایف آئی آر دی ہیں, سینکڑوں لوگوں کو آپ نے گھروں سے اٹھایا ہے. پھر آپ نے اس دن جو لوگوں کو روکنے کے لیے جس طرح کنٹینر اور وہ ساری چیزیں اور پولیس کی جو ہے وہ گردی ہے وہ آپ نے وہاں پہ مچائی ہے, اوپر سے آپ بے شرموں کی طرح کہتے ہیں کہ پنجاب میں ان کے ساتھ بندہ ہی کوئی نہیں ہے. تو پھر دو نا جنید اکبر کے سوال کا جواب. ٹھیک ہے, اگر واقعی آپ لوگوں نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہے جو وہ کہہ رہے ہیں, جنید اکبر کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا, تو ایک دفعہ مریم صاحبہ جو ہیں وہ اجازت دیں نا, وہاں پہ پنجاب کے اندر ایک اجازت دیں. چلے خود ان کو اجازت نہیں دیتے تو ایک اس طرح کا جلسہ, مریم صاحبہ کی تو حکومت ہے نا, تو وہ کر کے دکھا دیں گے, میرا چیلنج ہے. لیکن ایک طرف آپ ان کو اجازت نہیں دیتے, ایک طرف آپ ان کو مارتے ہیں, ایک طرف آپ ایف آئی آر بھی دیتے ہیں, اور پھر آپ کہتے ہیں بندے نہیں نکلے. یہ تو بے شرمی اور ڈھٹائی کی انتہا ہے. اور یہ انتہا اور یہ بے شرمی جو ہے وہی جماعت کر سکتی ہے جس کے پاس صرف 17 سیٹیں ہوں اور جو اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ بیٹھ کے آئی ہو, اور اس کو پتا ہو کہ ہمارا اب مائی باپ جو ہے وہ صرف اسٹیبلشمنٹ ہے اور ہم انہی کے ذریعے ہم اقتدار میں آ سکتے ہیں. عوام تو ہمیں جوتے کی نوک پہ بھی نہیں رکھتی. اب تک کے لیے اتنا ہی جی. دیکھتے رہیں میرا چینل ہٹ لیس بائی امجد چودھری.